अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, चाइना अपनी सलाहियतों से आज दुनिया को ये पैगाम दे रहा है कि असल ताकत हथियारों में नहीं बल्कि इल्म, टेक्नोलॉजी और तरक्की में होती है। जहां कई ममालिक जंगी तैयारियों में मसरूफ हैं, वहीं चाइना मेगा प्रोजेक्ट्स के जरिए मुस्तकबिल की बुनियाद रख रहा है। पहाड़ों के सीने चीरती सुरंगें, नाकाबिले यकीन एयरपोर्ट्स और तेज तरीन रेलवे सिस्टम इस बात का सबूत है कि चाइना सिर्फ ख्वाब नहीं देखता बल्कि इन्हें हकीकत में बदलता है। यही वो सफर है जो चाइना आने वाली नस्लों के लिए सुनहरे मुस्तकबिल में तब्दील कर रहा है, एक ऐसा मुस्तकबिल जिसकी मिसाल देना मुमकिन नहीं। आज हम आपको चाइना के उन मेगा प्रोजेक्ट्स के बारे में बताएंगे जो आने वाले दिनों में पूरी दुनिया की तकदीर बदल देंगे, लिहाजा वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलते हैं मौजू की तरफ। प्यारे दोस्तों, चाइना के इन मेगा प्रोजेक्ट्स में बीजिंग डाशिंग इंटरनेशनल एयरपोर्ट एक नुमायां मिसाल है। ये एयरपोर्ट महज एक सफरी मरकज नहीं बल्कि 21वीं सदी की हवाई तारीख का एक मुकम्मल मॉडल है। 7 लाख मुरब्बा मीटर पर फैला हुआ ये एयरपोर्ट, जिसका रकबा तकरीबन 100 फुटबॉल मैदानों के बराबर है, दुनिया के जदीद तरीन एयरपोर्ट्स में शुमार होता है। इसका डिजाइन आलमी शोहरत याफ्ता आर्किटेक्चर फर्म ज़ाहा हदीद आर्किटेक्ट्स ने तैयार किया, जिसमें 5 बाजुओं वाली स्टारफिश की शक्ल को बुनियाद बनाया गया। ये शक्ल महज खूबसूरती नहीं बल्कि इस बात की नुमाइंदगी करती है कि चाइना किस तरह जदीद कंस्ट्रक्शन टेक्निक्स को अपनी तरक्की का महवर बना रहा है। डाशिंग एयरपोर्ट सालाना 10 करोड़ मुसाफरों और 6,20,000 परवाज़ों को संभालने की सलाहियत रखता है, जो इसे दुनिया के मसरूफ तरीन हवाई अड्डों में शामिल करता है। इस एयरपोर्ट की तामीर पर 17 अरब अमरीकी डॉलर से जायद की सरमायाकारी की गई और सिर्फ 5 साल के मुख्तसर अरसे में 40,000 से जायद इंजीनियर्स और कारकुनों ने दिन रात मेहनत करके इसे मुकम्मल किया। यहाँ मसनूई जहानत से चलने वाला फ्लाइट मैनेजमेंट सिस्टम नस्ब है, जो परवाज़ों की निगरानी और नज़्मो ज़ब्त को खुदकार बनाता है। यही नहीं, इस एयरपोर्ट से मुंसलिक दुनिया का तेज तरीन रेलवे सिस्टम भी है, जो एयरपोर्ट को महज 20 मिनट में बीजिंग के मरकजी इलाके से जोड़ता है, जिससे मुसाफरों का वक्त और तवानाई दोनों बचते हैं। जदीद फेस डिटेक्शन सिस्टम, खुदकार सामान हैंडलिंग और स्मार्ट सिक्योरिटी सिस्टम्स इसे एक हकीकी स्मार्ट एविएशन सिटी में तब्दील कर देते हैं। रात के वक्त जब इसकी खूबसूरत बिल्डिंग और शीशे का गुंबद लाइटों से जगमगाता है, तो जमीन पर यह एक दियो हैकल सितारे की मानिंद चमकता है, गोया दुनिया को यह पैगाम दे रहा हो कि इंटरनेशनल एविएशन का नया मरकज अब चाइना में मुंतकिल हो चुका है। प्यारे दोस्तों, चाइना की इस तेज रफ्तार तरक्की की एक और शानदार मिसाल बीजिंग ग्वांजो हाई स्पीड रेलवे है, जिसे दुनिया के सबसे महंगे और पेचीदा ट्रांसपोर्ट प्रोजेक्ट्स में शुमार किया जाता है। 234 अरब डॉलर की खतीर रकम से तामीर होने वाली ये रेलवे लाइन 1428 मील तक फैली हुई है और चाइना के शुमाली और जनूबी हिस्सों को आपस में जोड़ती है। ये रेलवे लाइन 6 सूबों के 80 शहरों से गुजरती है और दुनिया के सबसे बड़े हाई स्पीड रेल नेटवर्क की रीढ़ की हड्डी समझी जाती है। चमकती हुई सिल्वर रंग की CR400A ट्रेनें 217 मील फी घंटे की रफ्तार से पटरियों पर दौड़ती हैं, जिससे वो सफर जो पहले 22 घंटे में मुकम्मल होता था अब सिर्फ 8 घंटों में तय हो जाता है। इस मंसूबे के दौरान हजारों पुल और सुरंगें तामीर की गईं, जो बाज मकामात पर जमीन के अंदर सैकड़ों फुट गहराई तक जाती हैं। 60 मिलियन टन से ज्यादा स्टील और करोड़ों टन कंक्रीट के इस्तेमाल ने इस बात को वाजे कर दिया कि चाइना किस लेवल की इंजीनियरिंग सलाहियत रखता है। रात के वक्त जब ये तेज रफ्तार ट्रेनें रोशन लाइट्स के साथ तारीक जमीन पर दौड़ती हैं, तो यूं महसूस होता है जैसे पूरा मुल्क एक मजबूत धागे में परो दिया गया हो। एक तरफ कई ममालिक अभी लागत, डिजाइन और सियासी मंजूरियों पर बहस में उलझे हुए हैं, तो दूसरी तरफ चीन अब तक 28,000 मील से ज्यादा हाई स्पीड रेल नेटवर्क मुकम्मल कर चुका है, जो जमीन का एक से ज्यादा चक्कर लगाने के बराबर है। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीनो हज़रात, अब बात करते हैं तवानाई के शोबे की, जिसमें चाइना का सबसे जुर्रतमंदाना मंसूबा मैडोग हाइड्रो पावर स्टेशन है, जिसे MDOG हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट भी कहा जाता है।
یہ منصوبہ 3 گورجیس ڈیم سے تقریباً 3 گنا بڑا ہے اور ہمالیہ کے انتہائی دشوار گزار علاقے میں تعمیر کیا گیا۔ 60 گیگا واٹ کی حیران کن صلاحیت کے ساتھ اس منصوبے سے سالانہ 300 ارب کلو واٹ آور بجلی پیدا کرنے کی توقع کی جا رہی ہے، جو 100 ملین سے زائد گھروں کو بجلی فراہم کرنے کے لیے کافی ہے۔ اس منصوبے پر اندازاً 200 ارب یوان یعنی تقریباً 28 ارب امریکی ڈالر کی سرمایہ کاری کی جا رہی ہے۔ یہ منصوبہ 2024 کے آخر میں منظور ہوا۔ جولائی 2025 میں اس کی تعمیر کا آغاز کیا گیا اور اس کی تکمیل 2033 تک متوقع ہے۔ یہ منصوبہ یارلنگ سانگپو دریا کے عظیم موڑ پر واقع ہے، جو سطح سمندر سے 3 میل سے زیادہ بلندی پر پایا جاتا ہے۔ یہ علاقہ دنیا کے سب سے مشکل تعمیراتی مقامات میں شمار ہوتا ہے، جہاں شدید سردی، موسم کی غیر یقینی صورتحال اور زلزلوں کا مستقل خطرہ موجود رہتا ہے۔ یہاں چینی انجینئرز 5 ڈیم تعمیر کر رہے ہیں اور تقریباً 5000 فٹ کی گہرائی پر 56 میل لمبی سرنگیں کھودی جا رہی ہیں۔ یہاں کا درجہ حرارت مائنس میں ہونے کی وجہ سے اور زلزلوں کی کثرت کی بنیاد پر ورکرز کو کئی مشکلات کا سامنا ہے، مگر چائنیز قوم ایسے ہی سر پھرے منصوبوں کو مکمل کرنے کے لیے مشہور سمجھی جاتی ہے۔ یہاں 20,000 سے زائد انجینئرز کام کر رہے ہیں، 15 بڑی ٹنل بورنگ مشینیں اور ریئل ٹائم جیولوجیکل سینسرز استعمال کیے جا رہے ہیں تاکہ ہر مرحلے میں مکمل درستگی اور حفاظت کو یقینی بنایا جا سکے۔ جب یہ منصوبہ مکمل ہوگا تو یہ امریکہ کے گرینڈ کولی اور ہوور ڈیمز کی مشترکہ پیداوار سے بھی دگنی بجلی پیدا کرے گا اور یہ چین کی تکنیکی مہارت اور فطرت کو مسخر کرنے کے عزم کی ایک واضح علامت بن جائے گا۔ پیارے دوستو، اسی طرح ہانگ کانگ یوہائی مکاؤ پل دنیا کی جدید ترین انجینئرنگ کا ایک شاندار نمونہ ہے، جو جنوبی بحیرہ چین کے وسط میں واقع ہے اور ایشیا کے ٹرانسپورٹ نظام کو یکسر بدل چکا ہے۔ یہ عظیم منصوبہ تقریباً 34 میل طویل ہے اور اسے دنیا کی سب سے لمبی سمندری کراسنگ ہونے کا اعزاز بھی حاصل ہے۔ اس میں صرف پل ہی نہیں بلکہ زیر سمندر سرنگیں اور 2 مکمل طور پر مصنوعی جزیرے بھی شامل ہیں، جو انسانی ذہانت اور جدید ٹیکنالوجی کی اعلیٰ مثال ہیں۔ اس پل کی تعمیر پر 20 ارب امریکی ڈالر سے زیادہ لاگت آئی اور اسے مکمل ہونے میں تقریباً 10 سال لگے، جس دوران انجینئرز اور مزدوروں کو شدید قدرتی چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا۔ تعمیر کے دوران 500 سے زیادہ طوفان آئے اور 33 فٹ تک بلند سمندری لہروں نے منصوبے کو بارہا آزمائش میں ڈالا، مگر جدید ڈیزائن اور مضبوط منصوبہ بندی نے اسے ممکن بنایا۔ یہ پل ہانگ کانگ، یوہائی اور مکاؤ کو آپس میں جوڑتا ہے۔ اس خطے میں 8 کروڑ سے زائد افراد آباد ہیں اور یہاں کی مشترکہ معیشت سالانہ تقریباً 1.9 ٹریلین امریکی ڈالر ہے۔ اس پل کی بدولت ان شہروں کے درمیان سفر کے اوقات نمایاں طور پر کم ہوئے، جس سے تجارت، سیاحت اور معاشی سرگرمیوں کو غیر معمولی فروغ ملا۔ ہانگ کانگ یوہائی مکاؤ پل صرف ایک سفری رستہ نہیں بلکہ چائنا کے 21ویں صدی کے ویژن کی عملی تصویر ہے۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھے چائنا کے دماغ ہلا دینے والے میگا پروجیکٹ۔ اس بارے میں آپ کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ کر کے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اور انٹرسٹنگ ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔